अस्सलाम वालेकुम। मेट्रो वन न्यूज के साथ मैं हूं आयशा आफरीन। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के प्रोग्राम क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान के तहत वजीर आला पंजाब की हिदायत पर फेज 2 का आगाज कर दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर सफ्तराबाद लारेब असलम की क़यादत में आगाही मुहिम के सिलसिले में रैली का इनेकाद। सिविल सोसाइटी की बड़ी तादाद में शिरकत। बलूचिस्तान के सनदी शहर हब में मरना भी मुहाल हो गया। मरने वालों के लिए दफनाने की जगह कम पड़ गई। शहर में 2 बड़े कदीम कब्रिस्तान भर गए। शहरियों ने दीगर छोटे कब्रिस्तानों में अपने प्यारों को दफनाने लगे। हारूनाबाद के नवाही गांव में पोलियो का केस सामने आ गया। महकमा हेल्थ ने तस्दीक कर दी। डिप्टी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हारूनाबाद डॉक्टर मोहम्मद आमिर रजा कहते हैं हारूनाबाद में ये पहला पोलियो का केस सामने आया है। सियालकोट में पुलिस ने कार्रवाई करके गाड़ी से शराब बरामद कर ली। शराब स्मगलिंग में मुलव्विस बैनुल असलाई गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार। मुकदमा दर्ज। कोट अदू दायरीन दीन पनाह में 40 से जायद अफराद का गरीब मेहनत कश के धावा। खवातीन और बच्चों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। पुलिस का वाकया का मुकदमा दर्ज करने से इनकार। ओकाड़ा में पुलिस मुकाबले में एक डाकू हलाक। पुलिस के मुताबिक हलाक होने वाला डाकू सोलेवाल में होने वाली डकैती और लड़की के साथ ज्यादती का मरकजी मुल्जिम था। गुजरखान में डकैती की वारदातों में इजाफा। पुलिस जराइम की वारदातें रोकने में नाकाम हो गई। नवाही गांव में निजी कॉलेज के तालिबे इल्म की बाइक चोरी कर ली गई। सीसीटीवी फुटेज मेट्रो वन न्यूज ने हासिल कर ली। और रहीम यार खान में मोटरवे पुलिस ने दौरान सफर सीट बेल्ट की अहमियत को उजागर करने के लिए आगाही मुहिम का आगाज कर दिया। कौमी शाहराह पर सफर करने वाले ड्राइवर्स को रोककर रोड सेफ्टी के साथ सीट बेल्ट के फवाइद के बारे में आगाह किया। शहरनामे में शामिल करेंगे खबरों की तफसीलात। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। शहरनामे में सबसे पहले आपको खबर दें कि वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के प्रोग्राम क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान के तहत वजीर आला पंजाब की हिदायत पर फेज 2 का आगाज कर दिया गया है। इस सिलसिले में असिस्टेंट कमिश्नर सफ्तराबाद लारेब असलम की क़यादत में आगाही मुहिम के सिलसिले में एक रैली का इनेकाद किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के प्रोग्राम क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान के फेज़ 2 का सफदराबाद में भी आगाज़ कर दिया गया है। इस सिलसिला में तहसील इंतज़ामिया की जानिब से असिस्टेंट कमिश्नर सफदराबाद लारेब असलम की क़यादत में आगाही मुहिम के लिए एक रैली भी निकाली गई, जिसमें अंजुमन ताजरा म्यूनसिपल कमेटी सफदराबाद के सेंट्री वर्कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकामी क़यादत और ज्वाइंट सेक्रेटरी पंजाब राना वहीद अहमद खान ने शिरकत की। बाद अज़ा फैमिली पार्क में एक तकीब का इनेकाद किया गया, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर सफदराबाद लारेब असलम ने खिताब करते हुए कहा कि क्लीन एंड ग्रीन मुहिम के तहत क्लीन एंड ग्रीन सफदराबाद बनाया जाएगा, जिसमें सफदराबाद को सरसब्ज़ व शदाब बनाने के लिए पौधे लगाए जाएंगे और सफाई सुथराई के निज़ाम को बेहतर बनाया जाएगा। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा कि सफदराबाद की टूटी सड़कें की तमीर और मरम्मत और सफदराबाद में पीने के साफ पानी की फराहमी मेरी अव्वलन तरजीह है। कैमरामैन ज़रियाब हसन के साथ चौधरी लियाकत अली, मेट्रो वन न्यूज़ सफदराबाद। खानेवाल से अब आपको खबर दें कि खानेवाल में महकमा हेल्थ केयर कमीशन से बचने के लिए अताई डॉक्टर कब और किस टाइम क्लिनिक खोलकर इंसानी जानों से खेलते हैं। इन सफाई अताइयों के मुतालिक मेडिकल एसोसिएशन के सदर मियां अजमल अब्बास ने सनसनीखेज इंकशाफात किए हैं। नाजरीन, अताई डॉक्टर महकमा हेल्थ केयर कमीशन से बचने के लिए कौन कौन से हुर्बे इस्तेमाल करते हैं और ये अपने क्लिनिक किन औकात में खोलकर इंसानी जानों के साथ खेलते हैं, ये तमाम मनाजर आपको आगे चलकर दिखाते हैं।
खानेवाल में जगह जगह अताई डॉक्टर मौत के घर खोले बैठे हैं। ये अताई डॉक्टर महकमा हेल्थ केयर कमीशन से बचने के लिए शाम के वक्त क्लिनिक खोलकर इंसानी जानों से खेलते हैं। इन अताइयों के गिराज नुमा क्लिनिक्स के अंदर हर तरह के ऑपरेशन भी किए जाते हैं। महकमा सेहत की टीमें अताइयों के खिलाफ कार्रवाइयां तो करती है, मगर ये अताई क्लिनिक सील होने के अगले ही रोज डीसील करवाकर इंसानी जानों से दोबारा खेलना शुरू कर देते हैं। मेडिकल एसोसिएशन के प्रेसिडेंट मियां अजमल अब्बास ने अताई डॉक्टरों के मुतालिक सनसनीखेज इंकशाफात किए। समझता हूँ कि जो इंसानी जानों से खेलने वाले लोग हैं उनका मुहासबा होना चाहिए और उनको कड़ी हाथों से उनको निपटना चाहिए। जहाँ तक बात है कि हम ये समझते हैं कि डॉक्टर महंगा है और एक अताई सस्ता है, तो अताइयत में बहुत सारी सब स्टैंडर्ड मेडिसिन यूज़ हो रही होती हैं। ऐसी मेडिसिन हैं जिनकी कीमत 2 रुपये बनती हैं लेकिन वो 50 रुपये यूज़ कर रहे हैं, और उसके आफ्टर इफेक्ट रिजल्ट ये आते हैं कि वो मरीज़ बहुत बड़ी मुश्किल में फंस जाता है, जहाँ फिर उसको प्रोफेसर किसी कंसल्टेंट से कांटेक्ट करना पड़ता है और उसकी कॉस्ट उससे ज़्यादा पड़ जाती है। तो इसलिए डॉक्टर क्वालिफाइड और स्पेशलाइज्ड डॉक्टर को हमेशा चेक कराना चाहिए। अताई लोग जान से खेलते हैं, इनके पास कोई डिग्री नहीं है, तो हुकूमत पाकिस्तान को ये चाहिए कि इनके लिए जिस तरह पूरी दुनिया में होता है कि अगर अतायत ख़त्म करनी है तो एक बाकायदा कोर्स कराया जाए, उस कोर्स के बाद इनको रजिस्टर्ड कर लें, रजिस्टर्ड करने के बाद फिर बैन कर दें। उसके बाद जो भी अगर अतायत में इन्वॉल्व होता है तो उसके खिलाफ एक वाज़े कानून वो सर कलम करें, जो करें ताकि एक इंसानियत में हमारे यहाँ एक मुआशरे में तंदुरुस्त लोग पैदा हों। ऑपरेशन तो एक क्वालिफाइड सर्जन करता है, इवन कि MBBS डॉक्टर के पास जो वो भी कहता है मैंने ऑपरेशन नहीं करना, आप सर्जन के पास जाएं, क्योंकि साइंस का दौर है, बायोलॉजिकल वार चल रही है। अगर हम इस तरह ही अताइयों के हाथ चढ़ेंगे तो गलत ऑपरेशन होंगे, अल्टीमेटली हम ये कहेंगे कि जी ये तो खुदा की तरफ से मौत आई और मर गया, जबकि ऐसा नहीं है। गलत ऑपरेशन करने से, गलत उसको डील करने से तो इंसान की मौत वाकई होती है। मेट्रो 1 न्यूज की टीम ने अताइयों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन शुरू किया तो ज्यादातर अताई डॉक्टर और मेडिकल स्टोर के मालिक ऐसे निकले जिन्होंने किराए पर डिग्रियां हासिल करके सरेआम इंसानी जिंदगियों से खेलना शुरू किया हुआ है। पेशेंट ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 5 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਡਾਕਟਰ 5 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਠਦੇ ਨੇ। 5 ਵਜੇ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਜੀ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਵਗੈरह ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਸਕੇ ਕੋਈ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਦੇਵੇ ਤੇ ਲਗਾ ਦੇ ਦੇ। अच्छा, आप क्वालिफाइड डॉक्टर हैं? नहीं क्वालिफाइड डॉक्टर मैं नहीं? मेडिकल स्टोर ही चलाता हूँ सिर्फ। तो अभी आप ये इंजेक्शन लगा रहे थे? वो किसी डॉक्टर का लिखा हुआ था। जराये ने दावा किया कि जंगल मडियाले में अवैध मेडिसिन कंपनी के मालकान ने भी बी फार्मेसी की डिग्री किराए पर ले रखी है, जो कि कानूनन जुर्म है। उधर खानेवाल के नवाही गांव 76B15L में डॉक्टर सजाद ने ऑन कैमरा बताया कि पिछले 6 सालों में मुझे महकमा सेहत के किसी भी ऑफिसर ने चेक करने की जहमत ही नहीं की। इतला के बावजूद इनके खिलाफ अब तक कार्रवाई भी सामने ना आ सकी। जराये ने कहा ये अताई चंद MBBS डॉक्टरों के पास बतौर डिस्पेंसर काम करते हैं और शाम के औकात में अपने जाती क्लिनिक खोलकर एलोपैथिक की प्रैक्टिस करते हैं, जिसकी वजह से इन अताइयों के खिलाफ महकमा हेल्थ के चंद अफसरान जल्दी कार्रवाई नहीं करते। शहरियों ने महकमा सेहत के अफसरान की कारकर्दगी पर सवाल उठा दिए। इन्होंने वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद से मुतालबा किया कि महकमा सेहत के अंदर रहकर अताई डॉक्टर पैदा करने वालों के खिलाफ भी नोटिस लेकर सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। नईम इकबाल चौधरी, मेट्रो 1 न्यूज, खानेवाल। बात करते हैं बलूचिस्तान के सनअती शहर हब की, जहां मरना भी मुहाल हो चुका है। मरने वालों के लिए दफनाने की जगह कम पड़ गई। शहर में 2 बड़े कदीमी कब्रिस्तान भी भर गए। बलूचिस्तान के सनअती शहर में कब्रिस्तान की जमीन की जगह भर जाने के बाद कोई मर जाए तो उसको दफनाने की परेशानी शुरू हो जाती है। जिंदा इंसान के मसाइल तो अपनी जगह, मगर मरने के बाद भी आखिरी आरामगाह हब में मिलना मुश्किल हो चुका है। जब शहर में साकरान रोड पर कायम कब्रिस्तान भरने के बाद शहरियों ने दीगर छोटे कब्रिस्तानों का रुख कर लिया। इस हवाले से जमीयत उलमाए इस्लाम की जानिब से कब्रिस्तान की जमीन के लिए एक एहतजाजी रैली भी निकाली गई और असिस्टेंट कमिश्नर और DC लसबेला को भी इस बारे में आगाह किया गया। लोगों का कहना है कि हब के कब्रिस्तानों में दफन लोग अपने प्यारों के कब्रों पर फातिहा के लिए आते हैं, मगर कब्रिस्तान में सफाई सुथराई ना होने के बराबर है। तो रात को लाइट वगैरह भी नहीं है, बाकी पानी की भी टैंक है, कभी खाली होती है कभी क्या, बाकी यहाँ कोई देखभाल भी ऐसी खास तो नहीं है। यहाँ पर इस हब का एक ही कब्रिस्तान है जो कदीमी कब्रिस्तान है। तकरीबन जब से हब आबाद हुआ है तब से ये कब्रिस्तान चला आ रहा है और इसमें मज़ीद अभी गुंजाइश बिल्कुल भी ख़त्म हो चुकी है, जिस तरह आप लोगों को नज़र आ रहा है।
यहाँ पर बिल्कुल इसमें कब्रिस्तान में कोई गुंजाइश नहीं है अपने प्यारों को दफन करने के लिए। ये शेर खामोशा हैं, लोगों को तो चाहिए कि इस पे तवज्जो दें। और जहाँ पर कचरा, ये जंगल और कब्रें, बहुत सी कब्रें डैमेज हुई हैं, लिहाजा मैं ज़िले इंतज़ामिया और हब की इंतज़ामिया से गुजारिश करूँगा कि इसको थोड़ा सा तवज्जो दें। अब के जो कब्रिस्तान है 2-3 ये बड़े हुए हैं, इनके अंदर मज़ीद मुर्दे दफनाने की कोई गुंजाइश नहीं है। यहाँ के लोग बेचारे इंतहाई मजबूर हैं, अपने मैयतों को घुमा फिराते हैं 5-6 कब्रिस्तानों पर और उनको दफनाने के लिए जगह नहीं मिलती। इस हवाले से हमने जमीयत उलमा इस्लाम की वसातत से असिस्टेंट कमिश्नर हब को कोई 4-5 महीना पहले दरख्वास्त भी दी थी, तो उन्होंने हमारे इस दरख्वास्त पे कोई 50 एकड़ ज़मीन की निशानदी भी की और इस पर हम DC लसबेला से भी मिले थे, तो उन्होंने हमें यकीन दहानी कराई थी कि जल्द अज जल्द इस जो मार्केशन असिस्टेंट कमिश्नर हब ने की है वो हम कब्रिस्तान के नाम पे अलर्ट करेंगे और रेवेन्यू बोर्ड को उन्होंने ये लेटर भेज दी है। अब आपको बताएं कि रहीम यार खान में मोटरवे पुलिस ने दौरान सफर सीट बेल्ट की अहमियत को उजागर करने के लिए आगाही मुहिम का आगाज कर दिया है, जिसमें कौमी शाहरा पर सफर करने वाले ड्राइवर्स को रोककर रोड सेफ्टी के साथ सीट बेल्ट के फवाइद के बारे में आगाह किया जा रहा है। मोटरवे पुलिस ने सेक्टर कमांडर मियां अफनान अमीन की सरबराही में सीट बेल्ट की अहमियत को उजागर करने के लिए मुहिम का आगाज कर दिया। सेक्टर कमांडर मियां अफनान अमीन ने मोटरवे पुलिस के तमाम बीट इंचार्ज और पेट्रोलिंग अफसरान को हिदायत करते हुए तमाम ड्राइवर्स को रोककर सीट बेल्ट के इस्तेमाल के फवाइद के बारे में ब्रीफिंग करने की हिदायत की, जिस पर मोटरवे पुलिस ने फौरी अमल करते हुए मुख्तलिफ मकामात पर ड्राइवर्स को रोककर सीट बेल्ट पहनने की हिदायत करते हुए कहा कि हादसात की सूरत में सीट बेल्ट के इस्तेमाल से आपकी कीमती जानों को बचाया जा सकता है। अब बात करते हैं हारूनाबाद के हवाले से। हारूनाबाद के नवाही गांव में पोलियो का केस सामने आ गया है। महकमे हेल्थ ने भी तस्दीक भी कर दी है। हारूनाबाद के नवाही गांव में 18 माह के बच्चे अली वारिस में पोलियो की तस्दीक हो गई। डिप्टी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हारूनाबाद डॉक्टर मोहम्मद आमिर रजा का कहना है कि हारूनाबाद में ये पहला पोलियो का केस सामने आया है। अब बात करते हैं ननकाना साहब की। ननकाना साहब में बाबा गुरु नानक के 591वें जन्मदिन की तकरीबात की तैयारियां जारी हैं। पाकिस्तान से गवारदुरपुर बंधक कमेटी के सरबरा सतवंत सिंह ने भारत समेत पूरी दुनिया की सिख कमेटी को बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की तकरीबात में शिरकत की दावत दी है। इस हवाले से उनका मजीद क्या कहना है, आइए जानते हैं। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। साध संगत जी, जिवें हर साल पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਐਵੈਕਿਊ ਟਰਸਟ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਬੋਰਡ ਵੱਲੋਂ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜਾ ਸ੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿਖੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਤੇ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ। ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਪਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੁਆਰਾ 551 ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜਾ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਤੇ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਮਨਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ तमाम ਇਦਾਰਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਯਕੀਨੀ ਦਹਾਨੀ ਕਰਾਈ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਬਾਹਰ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਨੇ ਔਰ ਖਾਸ ਕਰ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਕੋਵਿਡ-19 ਕਰਕੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ SOP ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮਾਤ ਨੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਤੇ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਸੰਗਤ ਆਣਾ ਚਾਹੇ, चाहे वो इंडियन संगत होवे, चाहे वो डायस्पोरा दी संगत होवे बाहर कंट्रियां दी, असी। अब बात करते हैं सियालकोट की। सियालकोट में पुलिस ने कार्रवाई करके गाड़ी से शराब बरामद कर ली। शराब स्मगलिंग में मुलव्विस बैन अजलाई गैंग के 3 अरकान को गिरफ्तार भी कर लिया गया। सियालकोट में पुलिस ने दौरान नाकाबंदी मशकूक गाड़ी को रोका। दौरान तलाशी गाड़ी से 75 बोतलें शराब की बरामद हुई, जिन्हें लाहौर से सियालकोट फरोख्त के लिए मुंतकिल किया जा रहा था। पुलिस शराब स्मगलिंग में मुलव्विस बैन अजलाई गैंग के 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार करके उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया।
جی حسب الحکم جناب ڈپو صاحب سیالکوٹ جرائم پیشہ عناصر اور منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. اسی سلسلہ میں مسلسل انفارمیشن تھی کہ لاہور سے اسمگل ہو کے شراب بجوات کے کچھ ایریا میں سیل کی جا رہی ہے. اس پہ اسپیشل ناکہ بندی کی گئی, اسپیشل کوشش کی گئی اور ایس ایچ او پھوکلیار فرض ماں نے انتہائی محنت کر کے بجوات روڈ سے ایک گاڑی پکڑی ہے جس میں 2 خواتین اور ایک مرد شراب اسمگل کر کے لے جا رہے تھے. ان سے 75 کے قریب بوتل شراب برآمد کی گئی ہے جو انہوں نے مختلف جگہ سپلائی کرنی تھی. ملزمان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے اور پورے نیٹ ورک پہ کام کیا جا رہا ہے. آپ کو آگاہ کریں کہ شہر کا اکلوتا آفتاب اسٹیڈیم ضلعی انتظامیہ کی غفلت اور لاپرواہی کی وجہ سے کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگا ہے. مزید جانتے ہیں اے ڈی عامر سے. جی بالکل, یہاں پر میں موجود ہوں. یہ شہر کا اکلوتا آفتاب اسٹیڈیم ہے اور یہ زبوحالی کا شکار ہے. 2005 میں 0.8 ملین سے تعمیر ہونے والے اس آفتاب اسٹیڈیم کے جو کھیلوں کی سرگرمیاں جو ہیں وہ بالکل مات پا چکی ہیں. اس کی عمارت جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہے. اس کے مینارے جو ہیں وہ خستہ حالی کا منظر پیش کر رہے ہیں اور اس کی جو چھت ہے وہ بھی یہاں کے نشئی جو ہے اس کو اٹھا کر فروخت کر رہے ہیں. تو یہ ضلع انتظامیہ کی عدم توجہی کا شکار یہ آفتاب اسٹیڈیم جو ہے یہاں کی انتظامیہ کا منہ چڑھا رہی ہے. اور اس اسٹیڈیم میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کی گراسی کے لیے یہاں پر پیٹر انجن نصب ہے جس کا عملہ جو ہے وہ گھر بیٹھے تنخواہیں لے رہا ہے. اور یہاں کی صورتحال یہ ہے کہ گراؤنڈ بالکل سنسان ہو چکا ہے. گراؤنڈ کی گراسی جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے. یہ جو تھوڑی بہت آپ کو گراسی نظر آ رہی ہے ناظرین, یہ جو ہے پرانے یہ جو حالیہ بارشوں کے نتیجے میں یہ گراسی جو ہے تھوڑا ہری بری ہو چکی ہے. تاہم یہاں پر جو تعینات عملہ ہے اس کی رکھوالی کے لیے وہ بھی گھر بیٹھے تنخواہیں لے رہا ہے اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ آفتاب اسٹیڈیم بالکل جو ہے کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے. ضلع انتظامیہ سے یہاں کی نوجوان نسل نے جو یہ مطالبہ کیا ہے کہ اس گراؤنڈ کو دوبارہ آباد کیا جائے تاکہ نوجوانوں میں جو ہے منفی سرگرمیوں سے ہٹ کر جو کھیلوں کی سرگرمیاں جو جاری رکھی جا سکیں. جی شہر نامے میں شامل کریں گے مزید خبریں, لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اب رخ کرتے ہیں شور کوٹ کا, جہاں سلطان باہو ٹرسٹ کے زیر محفل ذکر امام حسین علیہ السلام کا انعقاد ہوا, جس میں ملک کے معروف نعت خواں قاری شاہد محمود اور دیگر ثنا خواں نے اپنے نذرانہ عقیدت پیش کیا. شور کوٹ میں سلطان باہو ٹرسٹ کے زیر اہتمام ہونے والی محفل میں پیر سید جمیل حیدر شاہ صابری, پیر سید رضا حسین گیلانی, سابق MP قمر حیات کاٹیا, چودھری خالد غنی سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات, سول سوسائٹی کے نمائندوں, صحافیوں اور لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. محفل میں بذریعہ قرآن اندازی ایک خوش نصیب کو عمرے کا ٹکٹ بھی دیا گیا. آخر میں عالم اسلام کے اتحاد, ملک میں قیام امن کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی گئی. اب آپ کو بتائیں کہ میٹرو ون نیوز بنا ایک بار پھر خانیوال کی دکھی عوام کی آواز. میٹرو ون نیوز پر خبر نشر ہونے پر مین جہانیہ کے مین روڈ کو ڈپٹی کمشنر خانیوال اور MPA نشاد احمد خان کی خصوصی کاوش سے ہٹایا جانے لگا, جس پر اہل علاقہ اور مسافر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. اس کے حوالے سے مزید جانتے ہیں خالد چودھری سے. جی بالکل, میں اس وقت موجود ہوں جہانیہ بائی پاس روڈ کے اوپر جو کئی سالوں سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا. تو پچھلے ہفتے جو ہے میٹرو ون نیوز نے خبر نشر کی تھی جو اعلیٰ حکام تک پہنچی اور جو درینہ مسئلہ تھا اہل علاقہ کے لیے وہ اب حل ہونے کو جا رہا ہے. تو اس وقت ہمارے ساتھ اہل علاقہ کے لوگ موجود ہیں. مزید اسی حوالے سے ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا کہیں گے اس روڈ کے حوالے سے. سر یہ بتائیے گا کہ روڈ کئی سالوں سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا, اب جو ہے یہ بننے جا رہا ہے, ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی کی جانب سے اس کو بنایا جا رہا ہے, تو آپ کیا کہیں گے؟ میں سب سے پہلے تو میٹرو ون نیوز کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جنہوں نے ہماری آواز پہنچائی. بغیر روڈ بہت زیادہ خراب تھا, کھڈے وغیرہ تھے جس کی وجہ سے ٹریفک کو بہت زیادہ گزرنے میں بہت مشکلات پیش آتی تھی, ریسکیو والوں کو بہت زیادہ مشکلیں پیش آتی تھی. تو ہم نے بہت دفعہ اپلیکیشن وغیرہ دی ہیں تو ہماری نہیں سنی گئی, لیکن میں پھر سے شکریہ ادا کرتا ہوں میٹرو ون نیوز کا جنہوں نے ہماری آواز پہنچائی اور ہماری سنی گئی روڈ یہ بن رہا ہے. بقایا میں شکر گزار ہوں ڈپٹی کمشنر خانیوال کا
जिन्होंने इसमें हमारा साथ दिया, हमारी आवाज़ सुनी और अब हमारा साथ दे रहे हैं। और बकाया मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ मोहम्मद खान डाहे का, निशात अहमद मोहम्मद खान डाहे का, जिन्होंने हमारी आवाज़ सुनी और हमारा ये जो था मसला था इसे पूरा किया। तो इनकी निस्बत हमें ये एक साफ़ रोड मिल जाएगा, जिसकी वजह से अब आगे ना कोई हादसा होगा, ना कोई रेस्क्यू वालों को परेशानी होगी और ना कोई मुश्किलात पेश आएंगी। जी, जैसा कि आपने अहले इलाका की बात सुनी, उनका यही कहना था कई सालों से ये रोड जो है वो टूट फूट का शिकार था, जिससे ट्रैफिक को आमदोरफ्त में भी जो है वो काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता था। तो रेस्क्यू 112 जैसी गाड़ियां जो है वो एमरजेंसी में मरीजों को लेकर यहाँ से गुजरती थी, उनको भी काफ़ी परेशानी का सामना था। तो अहले इलाका ने जो है डिप्टी कमिश्नर आगा ज़हीर अब्बास शराजी और MP निशात अहमद खान डाहा का शुक्रिया अदा किया है कि उन्होंने जो है इनकी आवाज़ सुनी और जो इस रोड की तामीर और तरक्की के लिए जो फंड जारी किए हैं तो उसके ऊपर ये जो है उनका शुक्रिया अदा कर रहे हैं। जी, अब रुख करते हैं बहावल नगर का। बहावल नगर लालिका ग्रुप की बड़ी कामयाबी, मुखालिफ ग्रुप बहावल नगर के हवाले से आपको खबर दें कि बहावल नगर लालिका ग्रुप की बड़ी कामयाबी मुखालिफ ग्रुप की बड़ी विकेटें गिराने में कामयाब हो गया। बहावल नगर की यूनियन कौंसल सैयद अली की दो बड़ी सियासी शख्सियात चौधरी मोहम्मद अकरम और सईद अहमद सखीरा ने अपनी पूरी बरादरियों और हजारों साथियों के हमरा शाह ग्रुप छोड़कर मियां शौकत अली लालीका और मियां फैज रसूल लालीका के ग्रुप में शमूलियत का ऐलान किया और अपनी पूरी हिमायत और तायद का यकीन दिलाया। दोनों सियासी रहनुमाओं का कहना था कि इमरान खान के डिवीजन और लालीका ग्रुप की इलाकाई मसाइल में दिलचस्पी और अवाम से मोहब्बत के जज्बे को देखते हुए लालीका ग्रुप में शमूलियत का ऐलान किया है। अब रुख करते हैं सनावा का। सनावा में रेलवे लाइन के करीब गंदगी और गंदे पानी ने इलाका मकीनों का जीना हराम कर दिया है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे चौधरी अब्दुल मुत्तलिब से। मैं मौजूद हूँ सनावा रेलवे लाइन के साथ, जहाँ पर नालियों का गंदा पानी और गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, जिसकी वजह से मलेरिया, हेपेटाइटिस जैसी बीमारियाँ फैलने का खतरा है। तो इलाका मकीनों का कहना है कि हमारा यहाँ से गुजरना भी दुश्वार है। एक शहरी मौजूद है, आइए उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। बस जैसे कि भाई ने बताया आपको कि यहाँ गंदगी है, पानी है, गंदा पानी खड़ा है, यहाँ से लोगों को गुजरना मुश्किल हो जाता है। यहाँ पूरे मोहल्ले में इस गंदे पानी की बदबू जाती है, जिसकी वजह से पूरा मोहल्ला बेचारा परेशान है। तो हमें हुकाम वाला से और म्यूनसिपल कमेटी सनावा से ये अपील करते हैं कि खुदा रे इसको देखें और उस नाले को, और जो नाली बना रखी है, नाला बना रखा है, उसको बराबर तरीके से ऊंचा करके इसको भी सीधा करें ताकि पानी यहाँ से निकले और ये जगह साफ़ हो, साफ़ सुथरा माहौल हो। जाहिर सी बात है, यहाँ सामने आप दिखा सकते हैं, सामने मस्जिद है, यहाँ बच्चे पढ़ते हैं और यहाँ लोग नमाज पढ़ने जाते हैं। यहाँ से मोटरसाइकिल का निकलना मुश्किल हो जाता है। जी, उनका यही कहना था कि आला हुकाम से हमारी अपील है कि इसे जल्द से जल्द ठीक किया जाए और लोगों का गुजरने का रास्ता बनाया जाए। जी, अब बात करते हैं सफदराबाद का। कॉलेज रोड अरसे दराज से टूट फूट का शिकार है। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। सफदराबाद कॉलेज रोड अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। कॉलेज रोड पर असिस्टेंट कमिश्नर सफदराबाद, थाना सफदराबाद, DSP सर्कल सफदराबाद, ऑफिस सफदराबाद समेत दर्जनों सरकारी प्राइवेट स्कूल और कॉलेज वाक़या हैं, जिसकी वजह से इस सड़क पर आमदोरफ्त बहुत ज़्यादा रहती है। सड़क से उठने वाली धूल मिट्टी की वजह से सड़क से गुजरने वाले तलबा और शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। के हवाले से मीडिया इसको प्रॉपर कवर कर रहा है और ये इस एरिया का मैं समझता हूँ इस वक्त ये प्रायोरिटी इशू है। तकरीबन 3 से 3,500 बच्चा डेली यहाँ से बच्चियाँ ट्रैवल करती हैं और बारिश में तो यहाँ से गुजरना जो है वो महाल हो जाता है। तो हमारी रिक्वेस्ट जो है ना, स्पेशली अभी डेवलपमेंट की फेज़ आ रही है, इसमें डेवलपमेंट हो रही है और शहर में मेन रोड भी वो बनवा रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि उसी रोड के साथ ही, उसी कनेक्शन में इस रोड को भी साथ बना दीजिए। एक छोटी सी स्कीम है और बहुत सारे पेरेंट्स और बच्चों का ये बहुत बड़ा मसला है जो कि अरसा दराज से जो है ना वो चला आ रहा है। तो हमारी रिक्वेस्ट है सियासी हमायदीन से कि इसको इसमें अपनी प्रायोरिटी में डालें। शहरियों ने वज़ीर पंजाब और डिप्टी कमिश्नर शेखपुरा से मुतालबा किया कि कॉलेज रोड की तमीर के लिए फंड जारी करके इसको फिल फॉर बनाया जाए। कैमरामैन ज़रियाब हसन के साथ चौधरी लियाकत अली, मेट्रो 1 न्यूज़ सफदराबाद।
اب آپ کو آگاہ کریں کہ منچن آباد کے سب ڈویژنل وابڈا آفس منڈی صادق گنج کی سڑک میں انتہائی غیر معیاری مٹیریل استعمال کیا جا رہا ہے. مزید احوال جانتے ہیں محمد عباس سے. جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں منچن آباد کے سب ڈویژنل آفس منڈی صادق گنج میں، جہاں پر تقریباً 50 سال بعد جو ہے وہ وابڈا آفس کی سڑک کی تعمیر کی جا رہی ہے، لیکن سڑک کی تعمیر میں جو استعمال ہونے والا مٹیریل ہے وہ انتہائی ناقص استعمال کیا جا رہا ہے. بجری جو ہے وہ تقریباً پرانی ہے اور یہاں پر ریت کا استعمال زیادہ کیا گیا ہے اور اس کے اوپر لک جو ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. یہاں پہ سڑک کا حال یہ ہے کہ گزرنے والوں کے پاؤں کے نشانات اور اس کے علاوہ موٹر سائیکلز وغیرہ کے نشانات جو ہیں وہ بھی واضح طور پر نظر آ رہے ہیں. سڑک وقتاً فوقتاً جو بننے سے پہلے ہی اکھڑ رہی ہے. میرے ساتھ اس وقت ایک شہری موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں مزید ان کا کیا کہنا ہے. جی السلام علیکم سر، یہ رولا نہیں پھیر رہے، بالکل مٹیریل گھٹ دے رہے ہیں. سڑک ہونے تیسرا دن ہوا، تیسرے دن اکھڑی پی سر، یہ دیکھ لو کیمرے میں نظر آ رہا ہے. جی بالکل، جس طرح کہ آپ نے شہری کی بات بھی سنی کہ ان کا کہنا تھا کہ سڑک کو پریس کرنے کے لیے جو رولا ہے وہ بھی استعمال نہیں کیا جا رہا ہے اور اس پہ جو مٹیریل ہے وہ انتہائی ناقص ہے. 3 دن ہو گئے ہیں سڑک کو بنے ہوئے، لیکن وہ ابھی سے ٹوٹنی شروع ہو گئی ہے. تو عوام کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ ہے کہ یہ جو اس سڑک پہ کرپشن کی جا رہی ہے اس پہ کے ذمہ داران ہیں، جو اس کا ٹھیکیدار ہے، اس کے خلاف ایکشن لیا جائے. جی شہرنامے میں شامل کریں گے مزید خبریں، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اب آپ کو بتائیں کہ گجرات میں کلین اینڈ گرین پنجاب فیز 2 کا افتتاح کر دیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر سیف انور اور صوبائی پارلیمانی سیکرٹری سلیم سرور جوڑا نے تحصیل کونسل لون میں پودا لگا کر کلین اینڈ گرین پنجاب فیز 2 کا افتتاح کیا. سول سوسائٹی کے افراد نے افتتاحی تقریب میں بھرپور شرکت کی. ڈپٹی کمشنر گجرات سیف انور کا کہنا تھا کہ کلین اینڈ گرین گجرات فیز 2 میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ، شہریوں کو صاف پانی کی فراہمی، نکاسی آب، گرین بیلٹس پارکس میں بہتر سہولیات کی فراہمی، شجرکاری بنیادی اہداف ہیں. منصوبے پر عمل درآمد کر کے جامع پلان تیار کر لیا گیا ہے. جب تک آپ سارے ایک پیج پہ ہم نہیں ہوں گے، نہ ہم رزلٹ اچھے لے سکتے ہیں، نہ سوسائٹی ہم سے اچھی ایکسپیکٹیشن کر سکتی ہے. لیکن یہ ایک میں یقین دلاتا ہوں کہ جو ہمارے سرکاری ادارے ہیں، اسپیشلی میونسپل کمیٹیز ہیں، کارپوریشنز ہیں یا میونسپل ادارے ہیں، ان کو انشاءاللہ ہم کام پہ لگائیں گے، یہ آپ کو کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن اب آپ کو بتائیں کہ کوٹ ادو دائرین دین پناہ میں 40 سے زائد افراد کا غریب محنت کش کے گھر پہ دھاوا مکان گرا دیا گیا. خواتین اور بچوں پر بھی تشدد کیا گیا. کوٹ ادو کے نواحی علاقے کے رہائشی سلطان محمود کے گھر با-اثر افراد حسنین دفتری نے دیگر 40 افراد کے ہمراہ دھاوا بول دیا. گھر میں موجود خواتین بچوں پر تشدد کرتے رہے. غریب محنت کش کر مکان گرا دیا گیا. متاثرہ افراد نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ہم غریب لوگ ہیں، دریائی کٹاؤ کی وجہ سے ہمارے مکان دریا برد ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے ہم نے سرکاری زمین پر سر چھپانے کے لیے ایک گھر بنایا جو کہ ان لوگوں نے گرا دیا ہے. پولیس تھانہ دین پناہ نے ملزمان کے خلاف کارروائی کے بجائے ہمارے 2 افراد کو گرفتار کر لیا ہے. غریب لوگوں بلائے سے دریائی لوگ ہانی تار بیٹھن تو جا کرنے دریا لوڑ کے دی پتہ ہر کے کوئی دریا سٹ کے زمینہ تھانے دی سپورٹ ہے، پولیس ہے، یہ سارے بندے چاہتے ہیں انہیں پچھوان کے مکان سٹ گئے ہیں. جی پولیس دی سپورٹ نہ ہوا تو سارا مکان نہ سٹے. سارے بچے ہیں انہوں کو مارے نے گھیلی رہ گئے، سارے بندے اڑے چاہ گئے نہ سا اڑے گئے ہیں. اب رخ کرتے ہیں بورے والا کا. بورے والا میں پاکستان مسلم لیگ نون کے سیکریٹریٹ میں تنظیم سازی سے متعلق ایک اہم اجلاس ہوا. اجلاس کی صدارت پاکستان مسلم لیگ نون کے ڈویژنل صدر اور ممبر قومی اسمبلی عبد الرحمان کانجو نے کی. بورے والا میں پاکستان مسلم لیگ نون کے سیکریٹریٹ میں تنظیم سازی سے متعلق ایک اہم اجلاس ہوا. اجلاس کی صدارت پاکستان مسلم لیگ نون کے ڈویژنل صدر اور ممبر قومی اسمبلی عبد الرحمان کانجو نے کی. ڈویژنل صدر پاکستان مسلم لیگ نون عبد الرحمان کانجو نے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف کی گرفتاری حکومت کی بوکھلاہٹ کا نتیجہ ہے. میاں شہباز شریف کی گرفتاری کی پرزور مذمت کرتے ہیں. میاں صاحب کو جیل میں بند کرنے سے مسئلہ
مسئلے حل ہوتے تو میاں صاحب رضاکارانہ طور پر جیل چلے جاتے. اب آپ کو آگاہ کریں کہ ریجنل ڈائریکٹر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی بہاول نگر کیمپس ملک احمد ذوالفقار نے ہارون آباد کا دورہ کر کے مختلف پروگرامز اور جاری ورکشاپ کا جائزہ لیا اور ایس او پیز کے حوالے سے کیے گئے انتظامات کو سراہا. ریجنل ڈائریکٹر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی بہاول نگر ملک احمد ذوالفقار نے ہارون آباد کا دورہ کیا. اس موقع پر ریجنل ڈائریکٹر احمد ذوالفقار نے کہا کہ مختلف پروگرامز اور تعلیمی شعبہ جات میں داخلے کا مرحلہ جاری ہے اور 15 اکتوبر تک یہ سلسلہ جاری رہے گا. B.Ed, M.Ed, BBA, BS کے مختلف پروگرامز MA, MS کی پوسٹ گریجویٹ پروگرام کے لیے داخلے جاری ہیں جن کے ذریعے تعلیمی استعداد میں ترقی کے مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں. اب آپ کو آگاہ کریں کہ جام پور ضلع راجن پور کے غریب طلباء و طالبات کو مقامی سطح پر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے دوسرے شہروں کا رخ کرنا پڑتا ہے. اب مقامی سطح پر BS کلاسز شروع کر دی گئی ہیں. ہمارے نمائندے جنید خان ڈپٹی ڈائریکٹر کالج ارشاد حسین کے ساتھ موجود ہیں. مزید ان سے جانتے ہیں. ضلع راجن پور میں طلباء و طالبات کو اعلیٰ تعلیم کے لیے دور دراز علاقوں کا سفر کرنا پڑتا تھا. اب مقامی سطح پر BS کلاسز کا اجزا کیا گیا ہے. اس حوالے سے ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز سید ارشاد حسین بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مزید ان سے جانتے ہیں انہوں نے کیا اقدامات کیے. جی السلام علیکم. وزیر اعلیٰ پنجاب جناب عثمان گلزار صاحب کے تعلیمی پروگرام کے مطابق منسٹر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں صاحب کی سربراہی میں ہماری HOD کی جو ٹیم ہے وہ باقاعدہ طور پر اس سلسلے میں کام کر رہی ہے کہ ہائر ایجوکیشن کے جو بھی ادارے ہیں ڈسٹرکٹ راجن پور میں ان میں BS کلاسز کو لانچ کر دیا جائے. اس سلسلے میں ہم کامیاب ہوئے ہیں کہ ہم ڈسٹرکٹ راجن پور میں 5 سے 6 کالجز میں BS لانچ کر رہے ہیں جن کی کچھ کی NOC ہمیں مہیا ہو گئی ہے, کچھ کی NOC اسی ویک میں ہمیں مل جائے گی. ہم انشاءاللہ اسی سال میں ہی BS کلاسز کو راجن پور میں لانچ کر دیں گے. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ تمام بچوں کو یہ فائدہ ہوگا کہ ان کو ایک شہر سے دوسرے شہر میں سفر نہیں کرنا پڑے گا. الحمدللہ یہ غریب لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے کہ ان کو یونیورسٹی میں جانے سے وہ لوگ بچ جائیں گے, وہ ایکسپینسو جو ہے وہ برداشت کر جائیں گے. یونیورسٹی کی جو فیسیں ہیں ان سے اور BS کلاسز کی فیسوں میں ہم نے فرق رکھا ہوا ہے. تو اس پلان کے مطابق غریب لوگوں کو اپنے شہر میں اپنے گھر میں تعلیم حاصل کرنے کا موقع مل جائے گا. جی الحمدللہ. جی آپ نے ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز سید ارشاد حسین صاحب کی بات سنی. ان کا کہنا ہے کہ غریب جو طلباء و طالبات ہیں ان کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے دوسروں شہر کا رخ نہیں کرنا پڑے گا, وہ اپنے شہر اپنے گھر میں ہی تعلیم حاصل کر سکیں. اور اب خبر شامل کرتے ہیں اوچھ شریف سے, جہاں حکومت نے یوٹیلیٹی سٹورز قائم کر کے اوچھ شریف کی عوام کا دیرینہ مطالبہ منظور کر لیا ہے. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے شہباز چکروانی سے. جی بالکل, اس وقت میں موجود ہوں شہر الشریف میں یوٹیلٹی سٹور پر. الشریف کی عوام کا دیرینہ مطالبہ جو ہے حکومت وقت کی طرف سے وہ منظور کر لیا گیا ہے اور الشریف میں یوٹیلٹی سٹور ایک دفعہ پھر سے شفٹ کر دیا گیا ہے. الشریف کی عوام کو یہاں پر اشیاء خودنوش جو ہیں بازار سے بآسانی مل رہی ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں یوٹیلٹی سٹور کے آنر, ہم ان سے جاننا چاہیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں اس حوالہ سے. السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں میٹرو نیوز چینل کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں وقت دیا یوٹیلٹی سٹور پر تشریف لے کے آئے. اس کے علاوہ نیئر عباس ماہر ریجنل مینیجر صاحب جو ہیں ہمارے بہاولپور میں ہمارا ریجنل آفس ہوتا ہے, ان کی ذاتی کاوش اور ایریا مینیجر صاحب کی ذاتی کاوش کی وجہ سے اوچھ شریف میں یوٹیلٹی سٹور قائم کر دیا گیا. اور ہمارے پاس گھی, چینی, چاول, دالیں, اس کے علاوہ بہت سارے آئٹم ہوتے ہیں جن کے اوپر گورنمنٹ آف پاکستان نے سبسڈی دی. یوٹیلٹی سٹور کا وزٹ کریں, یہاں سے اشیاء خوردنوش کی خریداری کریں اور یہاں پر آپ کو بازار سے جو ہے بارعایت چیزیں ملیں گی اور آپ حکومت کی دی ہوئی سبسڈی سے فائدہ اٹھائیں. جی اور اب رخ کرتے ہیں سیالکوٹ کا, جہاں چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے سالانہ انتخابات کا انعقاد کیا گیا ہے. انتخابات میں ڈیموکریٹک فاؤنڈرز گروپ اور اتحاد فاؤنڈرز گروپ کے امیدوار آپس میں مد مقابل تھے. دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں.
سیالکوٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے الیکشن 2020-21 کا انعقاد کیا گیا، جبکہ اس الیکشن میں اتحاد فاؤنڈر گروپ اور ڈیموکریٹک گروپ کارپوریٹو اور ایسوسیٹ کلاس کی نشستوں میں مقابلہ ہوا۔ دونوں گروپس میں کانٹے دار مقابلہ دیکھنے میں آیا، جبکہ اتحاد فاؤنڈر گروپ کے تمام امیدواروں نے کامیابی حاصل کی۔ اس موقع پر ڈیموکریٹک گروپ کے صدر ذوالفقار احسن بٹی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ منسٹری آف کامرس اور جو ادارے ہیں متعلقہ وہ کم از کم جو کمی ہے، جو چیزیں جن چیزوں کو مس یوز کیا جاتا ہے آفیسز کو، ان کے لیے وہ کوئی نہ کوئی ایسی نئی امینڈمنٹس کرے تاکہ یہ جو کرپشن ہے، یہ جو بوگس ووٹ ہے، یہ کم از کم ختم ہو سکے۔ سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کے انتخابات ڈیموکریٹک گروپ کے امیدوار ضیاء اللہ خواجہ نے کہا کہ 2005 میں بوگس ووٹوں کی مدد سے الیکشن جیتنے جا رہے ہیں، اور اگر ان بوگس ووٹوں کو لسٹوں سے خارج کر دیا جائے تو ڈیموکریٹک گروپ ہی کامیاب ہوتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ جو فیک فائلیں ہیں ان کا صفایا ہو، الیکشن لڑے، انشاءاللہ تعالیٰ پھر دیکھیں گے کہ یہ مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں۔ ہم ہر وقت ان کے ساتھ مقابلے کے لیے تیار ہیں، اور انشاءاللہ ہماری جدوجہد ہے جب تک اس مافیا کا ہم صفایا نہیں کریں گے اس وقت ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کے انتخابات میں ایکسپورٹر نے بھرپور شرکت کی، جبکہ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار نے بھی اپنا ووٹ کاسٹ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے ڈیموکریٹک گروپ کے چیئرمین سہیل خاور میر سے بھی ملاقات کی، جبکہ سہیل خاور میر نے انتخابات میں ہونے والی مبینہ دھاندلیوں پر عثمان ڈار کو اپنے تحفظات سے آگاہ کیا۔ کیمرامین زبیر اشرف کے ساتھ حاجی عارف، میٹرو ون نیوز، سیالکوٹ۔ اور اب بات کرتے ہیں ننکانہ صاحب کی، جہاں کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ننکانہ صاحب کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے تحریک حیات النبی پاکستان کے زیر اہتمام آستانہ عالیہ غوثیہ شادباغ کالونی سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت صاحبزادہ میاں بشیر یاد نقشبندی نے کی۔ ریلی میں مذہبی سماجی شخصیات سمیت تحریک حیات النبی پاکستان کے ہزاروں کارکنان نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے بینرز اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جن پر بھارت کے خلاف اور کشمیر کی بھارتی تسلط سے آزادی کی حمایت میں نعرے درج تھے۔ ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ موتی کا بدترین چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کریں گے اور کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پوری دنیا سے یہ اپیل کریں گے کہ کشمیریوں کی آزادی کے لیے سارے آواز اٹھائیں۔ وہ بھی مسلمان ہیں، وہ بھی ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں جن کے ساتھ ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اور کشمیری ہمارے مسلمان بھائی ہیں۔ تو ترکی نے ساتھ دیا، ہم ترکی زندہ باد کہتے ہیں اور صدر کو، ایسے ہمارے صدر بھی اور جتنے پاکستان مسلم ممالک ہیں، سب کے جتنے بھی صدور ہیں، سب کشمیریوں کی آزادی کی یہ آواز اٹھائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا کشمیر کو اللہ تعالیٰ جلد آزاد فرمائے گا۔ کشمیریوں سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ، کشمیر بنے گا پاکستان۔ ہماری زندگی ہے، یہ ریلی بھی نکلے گی اور ہم کشمیری بھائیوں کے ساتھ اپنی ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے ہم وقت تیار رہیں گے۔ ریلی شہر کے مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی دربار عالیہ پیر میاں حیات محمد پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ چودھری محمد کامران، میٹرو ون نیوز، ننکانہ صاحب۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ پسرور محلہ گودام روڈ پر واقع سرکاری گوداموں میں عرصہ دراز سے پانی جمع ہے، جس سے اہل محلہ شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے حسنین گیلانی سے۔ جی میں اس وقت پسرور محلہ گودام روڈ میں موجود ہوں، جہاں سرکاری گوداموں میں عرصہ دراز سے پانی جمع ہے اور شہری شدید پریشان ہیں۔ میرے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، آئے ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جو گودام روڈ ہے ریلوے اسٹیشن سے جو سڑک شہر کو جا رہی ہے، یہاں پر یہ گورنمنٹ کا 5.5 کنال کا رقبہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہاں پر پانی جمع ہے، 2-2 فٹ تک پانی جمع ہے، مچھر کی افزائش ہو رہی ہے۔ یہاں پر یہ جو گودام کی بلڈنگ ہے یہ جرائم کی آماجگاہ بن چکی ہے۔ اس کے دروازے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، اس کی جتنی دیواریں ہیں وہ دیواریں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، اور لوگ ان دیواروں سے کوڑا کرکٹ پھینکتے ہیں، جس کی وجہ سے یہاں بدبو اور تعفن کا سما رہتا ہے۔ جب بارش ہوتی ہے تو یہاں اتنی زیادہ فضا خراب ہوتی ہے کہ سانس لینا محال ہے۔ یہ جو گودام ہے یہ سرکاری گودام گورنمنٹ کے تھے، جہاں پر یہ 5.5 کنال کا رقبہ گورنمنٹ یہاں پر اپنی گندم اور دیگر اجناس جو تھے وہ سٹور کرتے تھے۔ اس وقت یہ بہت بری حالت میں ہیں، اور جو اہل محلہ ہیں وہ شدید پریشان ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ یہاں پر گورنمنٹ جو ہے وہ جلد سے جلد مٹی ڈلوائے، ان کی دیواریں جو ہے وہ تعمیر کرے، اور اس سے بڑھ کر جتنی جلدی ہو یہاں پر اس کو بہتر استعمال میں لایا جائے۔ اگر ہو
सके तो इसका कोई पार्क बनाया जाए, कोई गवर्नमेंट का स्कूल बनाया जाए। ये तो बात की बात है, लेकिन जो मिट्टी डालने वाला काम और दीवारें तवीर करने वाला काम है वो जितनी जल्दी हो उतनी ही जल्दी शहरियों को सूखा सांस मिलेगा। जी, शहरियों का कहना था कि इन गोदामों की सफाई करवाई जाए, हमें शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जी, और अब खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से, जहां पुलिस मुकाबले में एक डाकू हलाक कर दिया गया है। थाना सदर देपालपुर की हुदूद फखर टाउन में पुलिस मुकाबले में एक डाकू मारा गया। पुलिस के मुताबिक हलाक होने वाला डाकू सालेहावाल में होने वाली डकैती और लड़की के साथ ज्यादती का मरकजी मुलजिम था। और अब आपको बताएं कि गुजर खान में डकैती की वारदातों में इजाफा हो गया। पुलिस जराइम की वारदातें रोकने में नाकाम हो चुकी है। गुजर खान में चोर और डाकू मुतहर्रिक हो गए। गुजर खान की थाना की हुदूद में एक दिन में 2 वारदातें हुई। नवाही गांव के रिहायशी निजी कॉलेज के तालिब इल्म की बाइक चोरी कर ली गई। सीसीटीवी फुटेज मेट्रो 1 न्यूज को मिल गई है, जिसमें देखा जा सकता है कि हेलमेट पहने हुए चोर बहुत आसानी से मोटरसाइकिल चोरी कर लेता है। और अब आपको बताएं कि पतों की फूलनगर में जुल्म की इंतहा, खातून को उसके देवरों ने बहिमाना तशद्दुद का निशाना बनाया। फूलनगर के दर्जी की बीवी को इसके देवरों ने मकान पर कब्जा करने की नियत से बहिमाना तशद्दुद का निशाना बनाया है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पत्तों की फूलनगर में खातून को इसके देवरों ने बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाया। फूलनगर के दर्जी की बीवी को इसके देवरों ने मकान पर कब्जा करने की नीयत से बेईमाना तशद्दुद किया। मुल्ज़िमान ने तशद्दुद के दौरान डंडों और लोहे के राड़ों का आज़ादाना इस्तेमाल करके नाक की हड्डी और पसलियां तोड़ दी। मेरी बीवी पर पहले भी मेरे भाइयों ने, मुश्ताक रज़ाक ने पहले भी तशद्दुद किया है, जिसकी वजह से उनकी मैंने FIR करवाई है। महल्ले के लोगों ने मेरी मदद की है कि बार बार यानी कि जुल्म के ख़िलाफ़ महल्ले वालों ने आवाज़ उठाई है। थाना सिटी फूलनगर में मेरी बीवी का मुकदमा दर्ज हुआ है, जिससे उसकी आंखों की बनाई और नाक की हड्डी और पसलियाँ टूट गई हैं। मैं गरीब आदमी दर्जियों का काम करता हूँ, बराए मेहरबानी मेरी मदद की जाए। फूलनगर में खातून पर तशद्दुद से खातून की बिनाई मुतासर हो गई। मुतासरा खातून के बच्चों और खामन को भी ज़दोकोब किया। 2 माह कबल भी मुतासरा खातून को तशद्दुद का निशाना बनाया गया था। थाना सिटी फूलनगर में FIR दर्ज करवा दी गई। गुज़श्ता 4 रोज़ पहले होने वाले तशद्दुद की भी FIR थाना सिटी फूलनगर में दर्ज करवाई गई, ताहम मुल्ज़िमान गिरफ्तार न हो सके। मुतासरा खातून ने आला हुक्काम से इंसाफ की अपील की है। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ चौधरी अदर तुफैल, मेट्रो 1 न्यूज पत्तों की। शहरनामे से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज।